वेलकम टू बोलते हाथ। फ्रेंड्स, मोहब्बत एक नाकाबिले यकीन हद तक खूबसूरत एहसास है जिससे कोई भी अछूता नहीं रहना चाहता है। अब जबकि नया साल 2025 शुरू होने वाला है, हम सब के पास मोहब्बत से मुतल्लिक मुख्तलिफ़ सवालात हो सकते हैं। मिसाल के तौर पर, क्या इस साल मोहब्बत मेरी ज़िंदगी में अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाएगी या मुझे मज़ीद इंतज़ार करना पड़ेगा? मोहब्बत की ज़िंदगी के मसाइल कब ख़त्म होंगे? मोहब्बत का नया बाब कब शुरू होगा? इन तमाम सवालात की बुनियाद पर हमने मोहब्बत के ज़ायचा साल 2025 पर ये ख़ुसूसी वीडियो तैयार की है, जहां आपको इन तमाम सवालात के जवाब मिलेंगे। इल्मे नजूम में ज़हरा को मोहब्बत का सियारा समझा जाता है। एस्ट्रोलॉजर का ख़्याल है कि जब ज़हरा ज़ायचे में मज़बूत पोजीशन में होता है तो इंसान की ज़िंदगी में मोहब्बत मौजूद रहती है। इसके बरअक्स राहु, मरीख़ या ज़ोहल के साथ ज़हरा के इम्तिज़ाज को रिश्तों के लिए नागवार समझा जाता है। गौरतलब है कि ज़हरा के साथ राहु, मरीख़ या ज़ोहल की मौजूदगी रिश्तों में अलहदगी के इम्कानात को बढ़ा देती है। वैदिक इल्मे नजूम में ज़हरा को मोहब्बत की अलामत समझा जाता है और ज़ायचे में पाँचवें घर मोहब्बत की नुमाइंदगी करता है। इसके अलावा ज़ोहर, राहु और केतु रिश्तों में खलल पैदा करने के लिए जाने जाते हैं। तीसरा, सातवां और 11वां घर ख्वाहिशात से वाबस्ता है, जबकि 12वें घर का ताल्लुक़ जिनसी लज़्ज़त से है। इल्मे नजूम के मुताबिक अगर ज़हरा, मरीख़ और राहु ज़ायचे के छठे घर में मौजूद हों तो साथी के साथ टूट फूट के इम्कानात बढ़ जाते हैं। 8वें घर में कोई भी सियारा ताल्लुकात में अहम मसाइल पैदा कर सकता है। ताहम अगर केतु 5वें घर में है तो ये मोहब्बत के रिश्तों में टूट फूट का बाइस नहीं बनता। जैसा कि पहले ज़िक्र किया गया है कि ज़हरा को मोहब्बत से मुतल्लिक सियारा समझा जाता है, इसीलिए ज़ायचे में ज़हरा की अच्छी पोजीशन कामयाब मोहब्बत की निशानदही करती है। इसके अलावा ज़हरा के साथ चाँद की एक साजगार पोजीशन मोहब्बत के रिश्ते के लिए अहम है। फ्रेंड्स, अगर आप भी जानना चाहते हैं कि नए साल 2025 में आपके प्यार, मोहब्बत के मामलात, शादीशुदा ज़िंदगी के मामलात कैसे रहेंगे, तो वीडियो को आखिर तक मुकम्मल देखें। और अगर आपने हमारा चैनल बोलते हाथ सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। जब बात मोहब्बत और रिश्तों की हो तो एरीज़ अपने प्यारों की तरफ से बहुत पुरजोश और हौसला अफजाई के लिए जाने जाते हैं। आप अपने जज्बात के बारे में हमेशा खुले रहते हैं और अपने साथी के लिए अपने जज्बात ज़ाहिर करने से खौफज़दा या शर्मिंदा नहीं होते। आप अपने नुक्ता नज़र में बहुत बराह रास्त हैं और आप दिमागी खेल खेलना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन एक ही वक्त में आप बहुत गालिब और जोड़ तोड़ कर सकते हैं। मरीख़ की तरफ से हुक्मरानी मोहब्बत करने का जज्बा आपको कुदरती तौर पर आता है। आप एक मजबूत जिनसी ड्राइव के मालिक हैं। आप अक्सर अपना गैर मुतवक्का प्यारा और ख्याल रखने वाला पहलू दिखाते हैं। मज़ीद ये कि आप अपने रिश्ते में किसी तीसरे फ़री की शमूलियत को पसंद नहीं करते। आप अपने साथी के साथ बहुत वफ़ादार और सच्चे हैं। एरीज़ की मोहब्बत के ज़ायचे साल 2025 के मुताबिक एरीज़ की अलामत के तहत पैदा होने वाले लोगों को इनके मोहब्बत के रिश्तों और शादीशुदा ज़िंदगी के लिए मीठा और थोड़ा खट्टा साल गुज़रेगा। अब हम बात करते हैं एरीज़ वालों की मोहब्बत की ज़िंदगी कैसी होगी। एरीज़ की मोहब्बत की पेशगोई साल 2025 के मुताबिक ये साल आपके सब्र और रिश्ते में एतमाद का इम्तिहान लेगा। साल का पहला निसफ़ कुछ तलख़ लम्हात पैदा कर सकता है, लेकिन इसके बाद भी चीज़ें मुस्तहकम होंगी और मस्बत बातचीत के साथ आप प्यार और एहसान को बढ़ाने के काबिल हो सकते हैं। इल्मे नजूम के असरात बताते हैं कि साल के आखिर में ताल्लुकात में मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। बातचीत में तनाव आ सकता है, जिसके नतीजे में घुटन के एहसासात और एतमाद में आर्जी तौर पर टूट फूट हो सकती है।
ان حالات میں احتیاط برتنا، اپنی حدود کو برقرار رکھنا اور بہت زیادہ معلومات کو ظاہر کرنے سے گریز کرنا ضروری ہے۔ مالی اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں، لیکن ایک دوسرے کے نقطہ نظر کو سمجھنے کے لیے کھلے رہنا کسی بھی خلا کو پر کرنے میں مدد کر سکتا ہے۔ یہ رشتوں میں صبر اور سمجھ بوجھ کا وقت ہے۔ کیتو آپ کے 5ویں گھر میں منتقل ہونے کے ساتھ آپ کو لا تعلقی کے جذبات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، جو آپ کے تعلقات کی خواہش کو متاثر کر سکتا ہے۔ اگر آپ پرعزم ہیں تو اس مدت سے گزرنے کے لیے اضافی محنت اور صبر کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ بات چیت اور افہام و تفہیم کے لیے کھلا رہنا جاری رکھیں۔ یاد رکھیں کہ جب محبت اور صبر کے ساتھ رابطہ کیا جائے تو چیلنجز تعلقات کو مضبوط بنا سکتے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سال ایریز والوں کی شادی شدہ زندگی کیسی ہوگی۔ تو آپ کے پیدائشی چارٹ کے 7ویں گھر پر راہو کی مصیبت اور سال کے دوسرے حصے میں زحل کی مصیبت آپ کی شادی شدہ زندگی میں کچھ چیلنج لے سکتی ہے۔ سال کا پہلا نصف امید افزا لگتا ہے، تاہم سال بھر ازدواجی بندھن میں تھوڑا سا اتار چڑھاؤ ہو سکتا ہے۔ ایریز 2025 کی محبت کے ذائچے کے مطابق سال کا پہلا نصف اور آپ کے ساتھی کے درمیان باہمی افہام و تفہیم اور ہم آہنگی کے ساتھ بہت امید افزا لگتا ہے۔ پہلے نصف کے دوران آپ کو اپنے ساتھی اور آپ کی تمام کوششوں سے تعاون ملے گا۔ آپ کو ذاتی جگہ کی اہمیت کو سمجھنا چاہیے اور اپنے رشتے میں خاص طور پر شادی شدہ زندگی میں جوڑ توڑ یا غالب نہیں بننا چاہیے۔ سال کے پہلے نصف میں مشتری کی وجہ سے آپ خود کو محفوظ کر سکیں گے اور تعلقات میں اہمیت اور وفاداری کا احساس ہوگا۔ اگر آپ نئے شادی شدہ ہیں تو آپ ایک ساتھ رہنے کے احساس کو بہتر طور پر سمجھیں گے۔ خاندان کی حمایت آپ کو اور آپ کے ساتھی کے درمیان کسی تنازعات کے بغیر زیادہ مثبت تعلقات قائم کرنے میں مدد کرے گی۔ آپ اور آپ کے ساتھی سال بھر کا بجٹ بنانے اور مالی معاملات پر ایک ساتھ بحث کرنے میں شامل ہو سکتے ہیں۔ دوسری طرف سال 2025 کا دوسرا حصہ ایریز کی شادی شدہ زندگی میں کچھ رکاوٹیں لا سکتا ہے۔ سال 2025 میں ایریز کی محبت کے ذائچے کے مطابق اس وقت سیارے کے پہلو کچھ غلط فہمیاں پیدا کر سکتے ہیں۔ راہو کی منفی توانائیاں اور آپ کے ساتھی کے درمیان کسی قسم کی علیحدگی کا سبب بن سکتی ہیں۔ آپ کا پیدائشی چارٹ جسمانی علیحدگی کا تعین کرے گا، لیکن ایک جذباتی بھی ہو سکتا ہے۔ یہ مدت آپ کی ازدواجی زندگی میں معمولی ہچکیوں کا باعث بنے گی، جو آپ کو ایک ساتھ زیادہ وقت گزارنے اور اپنے شریک حیات سے جڑنے سے روک سکتی ہے۔ تعلقات میں قربت اور جذبہ کم ہوگا، تاہم آپ پر ہر چیز کو بہتر بنانے کے لیے مذہبی سفر کرنے کا فیصلہ کر سکتے ہیں۔ مسائل اور دلائل کو حل کرنا یاد رکھیں اور تعلقات میں کسی بھی چیلنج کو حل کرنے کے لیے کھلی بحث کریں۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سال 2025 میں سنگل افراد کی زندگی کیسی ہوگی۔ تو ایریز کے محبت کے ذائچے کے مطابق ایریز جو سنگل ہیں وہ 2025 میں شادی کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں اور انہیں کسی بھی چیز میں جلدی نہیں کرنی چاہیے۔ سال کا پہلا نصف سازگار لگتا ہے، لیکن دوسرا نصف اتنا ہموار نہیں ہوگا جتنا شروع میں لگتا ہے۔ منگنی ٹوٹ سکتی ہے، یہاں تک کہ آپ کسی شخص سے شادی کرنے کا فیصلہ بھی کر سکتے ہیں، اور جب چیزیں حتمی ہونے والی ہیں تو آپ ایک تنازع میں الجھ جاتے ہیں جو چیلنجز کا باعث بن سکتا ہے۔ مندرجہ بالا صورتحال ماضی کے کسی تیسرے شخص کے ملوث ہونے کی وجہ سے ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے اعتماد کے مسائل بڑھیں گے اور آپ کو تھوڑا انتظار کرنا پڑے گا۔ سال 2025 میں خوش قسمت مدت کے بارے میں آپ کو معلوم ہونا چاہیے۔ ایریز سال 2025 کی محبت کا ذائچہ بتاتا ہے کہ شادی شدہ افراد کے لیے مئی اور جولائی سب سے زیادہ ہم آہنگی کے مہینے ہوں گے۔ نومبر اور دسمبر آپ کی ازدواجی زندگی کے لیے انتہائی ناگوار مہینے ہوں گے۔ ڈیٹنگ یا محبت کے رشتے میں رہنے والوں کے لیے فروری اور ستمبر آپ کی رومانوی زندگی میں پیار کے لیے بہترین مہینے ہوں گے۔ سب سے مشکل مہینے مارچ اور اگست ہوں گے۔ اگر آپ
سنگل ہیں اور اس سال شادی کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو نومبر آپ کے لیے صحیح مہینہ ہے۔